बहुत बर्बाद हो गई हैं। मेरा देने वाला कोई नहीं, कमाने वाला कोई नहीं। नीचे तकरीबन 20 से 25 खानदान ऐसे थे जिसमें घर से 2 से 3 बंदे वो मुनाफा लाशें गिर गुम हो गई हैं मरगला बाड़ी में, ये दमनगो से पुलिस नहीं ढूंढ सकी, वो ढूंढ के ले आया। जी तो बिल्कुल एक और फैमिली हमारे साथ मौजूद है, इनसे इनकी दास्तान पूछेंगे। आपके साथ आपका बेटा है? जी मेरा बेटा है। तो क्या ये कौन इधर काम करता था या क्या? ये काम मैं नहीं कर सकना, ये जहनी मजदूर है। ये 38 साल ने 38 साल ने एक ही बेटा है। तो मैं शादी से बाद मैं बेवा हो गई हूँ। उसके बाद जियाफत वर्क हो रहा है मनालपुर। उसने मेरी शादी हुई, उसमें मेरे दो छोटे छोटे बच्चे हैं, एक स्कूल पढ़ना था, एक मजदूरी करना। जियाफत 60 साल ना चुरनी हो या इसने चाचू जुड़िया जिस इसकी पालिया और भांडे धोना सा और काम को नहीं कर सकना, सादा बंदा है। भांडे धोना सा मनालपुर दा सा रोटी खाने से हुन दो बच्चे अपने पढ़ने। एक ही बच्चा यतीम है, चाचा ही पालिया 6 महीने ने रिया सा ते नहीं कर सकने असा ना। बेरोजगारी है। ये दाढ़ी आना मनासा शहर नाल दसना दाढ़ी मनासा। अच्छा तो ये मतलब इनके अंकल यहाँ पर काम करते थे जी जी तो उनकी। यतीम बच्चा पाला ही उसने है। अच्छा उसने पाला है एक यतीम बच्चा, बेटा आपका है, इसके अंकल ने इसे पाला है। पाला है। और लेकिन अब ये सिचुएशन है कि रोजगार छीन गया, अब मतलब गुजर बसर नहीं हो पा रहा। नहीं होना गुजर नहीं हो सकनी। आप मजदूरी करन जोगी ना दिल नहीं मरीज या मियां जेड़ा नहीं कर सकना काम। ये मजबूर है, ये दाढ़ी से पैसे मंगना है, जुतियां से पैसे मंगना, कपड़े तकड़ा लोगों ने आने कपड़े बनाना मांग कर खाने लवाने इसकी। जी आप लोग ये देख सकते हैं, एक मजदूर इनका बेटा है, ज़हनी मरीज है साथ, और कह रही है कि हर बच्चा हर इंसान की ख्वाहिश होती है नया कपड़ा जूती पहनना, लेकिन कि ये लोगों को देखकर ख्वाहिश करता है कि मैंने भी पहनना है। लेकिन मोनाल की वजह से इनका घर चलता था और आज हुकूमत ने इतना जबर किया, इतनी बर्बरियत की है कि कई 100 घर उजड़ गए हैं और कई लोग क्या दास्तान है आपकी? बस मैं बेवा ही हाँ, बच्चे माड़े कोई नहीं। मी होटल करूँ देने से थोड़ा बहुता तो मैं अपने घर चलानी सी। हुन होटल बंद होने तो बाद मैं बहुत बर्बाद हो गई हाँ। मेरा देने वाला कोई नहीं, कमाने वाला कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका कौन काम करता था? आपका बेटा मतरेरा सोतेला सा, पर वो अपने घर वाला सा, मेरा नहीं सा, तो वो फिर आ रहा घर उस। अच्छा मैंने सुना है ये होटल वाले मुनाल वाले फैसिलिटेट बहुत करते थे फैमिलीज को, मतलब कि बुजुर्ग जैसे आप घर में हैं आप लोगों को फैसिलिटेट करते थे। हाँ जी, असा की हुआ देने से तो मैं खानी सी, नहीं तो मैं हूँ जे देड़े ना होटल बंद होया तो मैं बेरोजगारी नहीं वजह तो बहुत बर्बाद हो गई हाँ। मैं एक मुसाफिर बंदा हाँ, तो हमारा कमाने वाला कोई भी नहीं। ये 4800 रुपया भेजने से तो मैं अगर महीना चलाने सी। अब आप गुजारा किस तरह कर रहे हैं? गुजारा करी रही हूँ, बस वो असद ने कोई कोई फतराना चाहिए ने उन्हें से रोजे छोड़ता है, या कोई खुदा वास्ते ना चाहिए ता मेरा लाद कोई नहीं, मेरा कोई कमाने वाला नहीं। आपका कोई कमाने वाला नहीं, ये मुनाल रेस्टोरेंट थोड़ा नीचे कर, ये मुनाल रेस्टोरेंट आपका सहारा था, इसकी वजह से आपका रोजगार। दुआ करने जे मनाल फिर तैयार हुआ है, जे असा गरीबा लोगों नी ये रोजी है। बहुत इस मनाल तू असा लोग जड़े आ, मनाल ने बंद होने तो बाद असा लोग घर विच ही रोने आ, बर्बाद हो गए हैं। असा की कमाई का देने ला कोई भी नहीं। 4000 रुपया देने से चलो कोई थोड़ा बहुत टाइम पूरा करने से ना, तो हम बिल्कुल ही बेकार हो गए हैं। किसा काबुल ना रहे। ये मनाल तैयार होवे तो असा बहुत नसीबा वाले लोग हैं। तो दुआ करने अल्लाह ताला इस की कामयाब करे, अल्लाह इसकी फिर उस तरह बरहाल करे। नाज़रीन ये देख लें हुकूमत का जबर, एक खातून थी वो उसका घर चलता था इस मुनाल होटल से, लेकिन आज वो भी बेरोजगार होकर बहुत सारे रिलेटिव्स हैं जो यहाँ पे मुलाजिम थे और मुनाल की वजह से लामोंटाना की वजह से बहुत सारे ऐसे खानदान बेरोजगार हुए हैं जो कि घर का वाहिद कफील थे। और उन लोगों की वजह से घर का चूल्हा जलता था। ये मुनाल और लामोंटाना में से मुनाल खास तौर पे एक ऐसा रेस्टोरेंट था जो कि बहुत सारे गरीबों के सर पे साया बना हुआ था। अगर यहाँ पे कोई बंदा काम नहीं भी कर रहा था तब भी वो उन्होंने यहाँ पे ऐसे फैसिलिटीज़ दी हुई थी काफ़ी सारे गरीबों को। इलाज मुआवजे की सहूलियात थी और काफ़ी सारी ऐसी सहूलियात थी जिससे वो लोग मुस्तफ़ीद हो रहे थे। इसके अलावा काफ़ी सारे ऐसे हमारे कुछ नौजवान थे जो कि इसके बाद उनको कहीं पे रोज़गार नहीं मिल रहा, और तब से अब तक आपको पता है कि महंगाई का दौर है और लोग कितने ख्वार हो रहे हैं। और उन लोगों को पिछले तकरीबन 5-6 महीने से कहीं पे ना कोई बाइज़्ज़त रोज़गार मिल रहा है इस तरह का, और उन्होंने अपना सारा फ्यूचर मुनाल से लगा लिया था।
ابھی ان کو کہیں سے کوئی امید نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ جائیں گے اور کس طرح کا. گورنمنٹ سے تو ہم امید رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہمیں کوئی اچھا انیشیٹو ملے گا, کوئی علاقے کی بہتری کے لیے کوئی گورنمنٹ انیشیٹو لے گی. الٹا ہمارے معاشی قتل کیا گیا ہے. اور یہ جو چیز ہے ہم اس کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے نکلے ہیں کہ ہمیں کوئی باعزت روزگار ملے تاکہ ہمارے لوگ آگے چل کے اپنے بچوں کے لیے کوئی باعزت روزگار حاصل کر سکیں. سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے خاندان میں کتنے مطلب فیملیز ممبر تھے جو جہاں پر کام کرتے تھے, مطلب کتنے گھر تھے؟ صرف ہمارے خاندان میں جو کہ ہماری فیملی ہے تقریباً چھوٹی فیملی کہلاتی ہے, ہماری فیملی سے تقریباً 20 سے 25 خاندان ایسے تھے جس میں گھر سے 2 سے 3 بندے وہ منال سے ریلیٹڈ تھے, لامونٹینا سے ریلیٹڈ تھے. اس کے علاوہ بھی ہمیں لامونٹینا اور منال سے بہت ساری توقعات تھی, بہت ساری. یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ انہوں نے یہاں بھی جو اچھا اندازہ کریں, ایک خاندان میں 25 گھر انہوں نے اجاڑے ہیں جن کے علاج بھی یہیں سے ہوتا تھا, جن کے تمام تر نظام یہیں سے چلتا تھا, لیکن آج وہ گھر نہ تو کوئی تنخواہ لے کر گھر چل رہے ہیں اور نہ ہی ان کا علاج معالجہ چل رہے ہیں. تو میرے ساتھ انکل مجھے, آپ یہاں کیا کام کرتے ہیں؟ جی میں پاکستان آرمی سے ریٹائر ہوں 27 سال پہلے. اچھا, تو آپ کو یہاں سے کیا نقصان ہوا ہے, کس حوالے سے؟ میں سب سے پہلے میں تفصیل یہ کہ ورلڈ لائف کے اندر میرا بیٹا کام کرتا ہے, خود میرا بیٹا کام کرتا ہے, مرزا خوشنود نام ہے اس کا, ٹھیک ہے جی. میں اس کی سائڈ لینے کے لیے نہیں آیا ہوں, میری بات آ رہی, میں اس کی سائڈ لینے کے لیے نہیں آ رہا ہوں, لیکن یہ ہے کہ اس کی کارکردگی یہ ہے کہ یہاں لاشیں گم ہو گئی ہیں مرگلہ باڑی میں, یہ دامنے کو سے پولیس نہیں ڈھونڈ سکی, وہ ڈھونڈ کے لے آیا. مجھے آپ کی بات کی سمجھ نہیں آئی, کیا آپ کے بیٹے نے لاشیں گم ہو گئی تھیں, لاشیں, میری بات سنی, بے روزگاری کی وجہ سے روڈ ویران تھا نا, تو لاشیں گم ہو گئی ہیں, تو بیٹے نے ڈھونڈ کر لائی ہیں, بیٹے نے, پولیس ناکام ہو گئی ہے لیکن وہ ڈھونڈ کے لایا ہوں. تو میرا مطالبہ یہ ہے کہ ورلڈ لائف کو بھی ایک مقام دیا جائے, ان کو بھی بچایا جائے, اور سی ڈی اے پر یہ دباؤ ڈالا جائے کہ لوگوں کے ساتھ زیادتی نہ کریں, اور یہ جو لامونٹانا ہے جس کو جلد از جلد بحال کریں. چھوٹے چھوٹے, اور خصوصاً میرا ایک بچہ ہے وہ جو ہے نا کنگڑ پھلی کھول کے گزارا کرتا ہے, میرا ذاتی جو معاملہ ہے, وہ ادھر کام کرتا تھا, میں خود معذور ہوں ٹانگ سے, وہ ادھر کام کرتا تھا. وہ ادھر کام اس کو کسی نے دیا ہی نہیں ہے. اچھا, آپ کا ایک بیٹا ورلڈ لائف میں کام کرتا ہے, ایک بیٹا جاب کرتا ہے, جاب کرتا ہے. تو انہوں نے یہاں پر یہ آپریشن کیا تھا نا؟ جی انہوں نے نہیں کیا, ہاں, یہ ایک میڈم صاحب ہے, انہوں نے کرایا ہے. انہوں نے کرایا, لیکن آپ پھر بھی ان لوگوں کی حمایت کے لیے نکلے کہ ان کو روزگار ملے. بالکل بالکل ان کو روزگار ملے, بالکل بے روزگاری ہے, لوگوں کے چولہے بند ہیں. یقین کرو, خدا کی قسم, 19,800 روپیہ پینشن لیتا ہوں تو وہ دل نہیں کرتا کہ میں خود استعمال کروں, لوگوں کے چولہے بجے دیکھتا ہوں, ان کو دیکھتا ہوں, خود مقروض ہو جاتا ہوں. اس سے زیادہ ظلم تو میرے خیال میں نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, انسیڈنٹ پیش ہوا ہے. میں آپ کے ساتھ زکات لبنی نہ میں بیوہ بیوہ ہو؟ تو گھر کا نظام کیسے چلتا ہے آپ؟ بس مشکل ہوئے پیسے دینے تو چلنا ہے نا, پتریا va دینا ہے, پر پھر جو نہیں نہ پوری ہونی, اس نے اپنے ہی بچے نا. تو منال آپ لوگوں کو کیسے مدد کرتا تھا؟ منال مدد کرنا ہے, پر دینا ہے. اچھا, منال پر آپ کا کوئی کام کرتا تھا یا آپ ویسے ہی مطلب منال؟ مدد دینے, زکات دینی ہے بس. یہ ناظرین آپ اندازہ کریں کہ منال کس طرح لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کر رہا تھا, گھر بیٹھے لوگوں کو. یہاں پر لوگوں کو ویسے نہیں لایا کہ یہ لوگ خود آئے ہیں, کہ یہ منال کی وجہ سے ہمارے گھر چلتے تھے, ہم یہاں پر کام بھی نہیں تھے کرتے. ایسا ہی ہے, لیکن اب مطلب کہ گزارا کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. مشکل ہے. تو یہ حکومت کی طرف سے ایک جبر ہے. ہاں, تو یہ اب ماں جی فوٹو کاپی بھی لے کر آئی ہوئی ہیں, لیکن یہ جبر دیکھ لے کس طرح ہے. جی گزارا کس طرح کرتی ہے؟ مشکل پتریا دینا ہے, پر اس نے اپنے نہیں بچے نا. کہہ رہی ہے کہ بھتیجا دیتا ہے لیکن اس کے اپنے بچے ہیں. تو بچے کوئی نہیں کی؟ نہیں, میرا کریلا فوت ہو گیا, چروکنا فوت ہو گیا, پراؤ کے ساتھ گریاں تو ہوں پرا بیمار ہے, اس نے دماغ نہیں کام کرنا, تو ہوں پتریا دینا ہے. ماں منال کی طرف کے دینا ہے میسج, منال کی طرف. میرے میاں کی نا جاب لگی ہوئی تھی منال پہ, میرے میاں کی نا منال پہ کام کرتا تھا نا. 700 بندہ ہے, مطلب 3 مہینے ہو گئے ہیں, ساروں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہیں, کوئی روزگار نہیں, کوئی کام نہیں, کوئی کچھ ہی نہیں ہے. تو اب کیسے گزر بسر آپ لوگ کر رہے ہیں؟ وہ منال کے مطلب ایک کام کرتا نا, گھر میں تھوڑی بہت تنخواہ ملتی ہے, منال سے کھانا آتا تھا. اچھا, آپ کا کھانا بھی ادھر سے جاتا تھا؟ منال سے, ہم پیچھے سرگودے سے ہیں.
ठीक है, तो अब मतलब कि गुजर बसर करना बहुत मुश्किल है इस महंगाई के दौर हाँ में। जी, किराया भी देते हैं और बिजली का बिल वगैरह भी देते हैं। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। ये थी यहाँ पर दर्द भरी फैमिलीज के दुख। तो ये माँ जी है, माँ जी क्या कहना चाहती हैं? आख्या मैं बिजली जी है ना वो गवर्नमेंट जी है ना उस टैक्स बिजली पर लाया ने खाने पीने पर टैक्स लाया ने हर चीज पर टैक्स लाया ने तो हुकूमत आई जाए बड़े जी टैक्स लाने ये अपने जब भी नहीं गरीबों को हिसाब भी पूरा करना ने एक हर चीज महंगी हुई है एक टैक्स हर चीज पर लाया ने गरीबों ने चमड़ा लाना ने ठीक है जी माँ जी, बहुत शुक्रिया। अब तो जी जी गरीबों की आज कराना था हर वारी जी हर साल साल 20-25 बंदा भेजना था ते गरीबों की आज ये मेरा बेटे नहीं चाहिए खाली मेरा तकिया तक मैं कोई नहीं ना मेरे रिश्तेदार आ हाली जे करदार जेह्ड़े न ओह् दिल से जे न वो अच्छे लग रहे इन्हें करदार अच्छे से ते बाकी जे न इस करदारा पर जाना असें खफर सा कि असां लोकां ग्रहणी नहीं कि हर किसा गरीब नहीं मदद करना था किसा गरीब की खाना देना था हर गरीब की मदद करना था कोई यहाँ पर आकर जो मुझे एक सबसे ज़्यादा ख़ास चीज़ पता चली है कि ये जो लुकमान नामी शख्स है, हर साल 22 से 2500 लोगों को हज करवाता था। और यहाँ पर किसी को पता भी नहीं, उसको देखा भी नहीं, उसकी शक्ल भी नहीं देखी हुई लोगों ने। और फिर साथ ये कहते हैं कि लोगों के घरों में खाना पहुँचाता था जो लोग नहीं थे सर्वाइव कर सकते। सबसे यहाँ पर स्पेसिफिक बात अब तक मेरी नॉलेज में ये आई है, 22 से 2500 लोगों को हज करवा देना हर साल कोई आम बात नहीं, कोई नॉर्मल बात नहीं। तो ये यहाँ पर एक नई दास्तान सामने आई।